अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। आपको दीनी मालूमाती सवालात के चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। इस वीडियो में शामिल है दीनी और दिलचस्प सवालात आपके लिए। और आपसे गुजारिश है कि जब भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आए तो दरूद पाक लाजमी पढ़ें। चले आए चलते हैं वीडियो की तरफ। सवाल: वो कौन सा खाना है जिसको खाने का अल्लाह ताला हिसाब नहीं लेते? जवाब: मेहमान के साथ खाने का अल्लाह ताला हिसाब नहीं लेते। सवाल: वो कौन सा कागज है जिस पर आपके दस्तखत होते ही वो जाली हो जाता है? जवाब: वो कागज डेथ सर्टिफिकेट है जिस पर आपके दस्तखत होते ही वो जाली हो जाता है। सवाल: दुनिया में कुल कितने रसूल तशरीफ लाए? जवाब: रसूलों की तादाद के मुतालिक हज़रत अबू ज़र रज़ी अल्लाह अन्हु ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मालूम किया तो फरमाया कुल 313 रसूल तशरीफ लाए। सवाल: क्या शैतान किसी नबी की शक्ल में आ सकता है? सवाल: फिरौन किन के बादशाह का लक़ब हुआ करता था? जवाब: शैतान किसी नबी की शक्ल में नहीं आ सकता। जवाब: कबीतों के बादशाह का लक़ब फिरौन हुआ करता था। सवाल: नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी का आखिरी लश्कर किसकी क़यादत में रवाना करने का हुक्म दिया? जवाब: नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी का आखिरी लश्कर हज़रत उसामा बिन ज़ैद रज़ी अल्लाह अन्हु की क़यादत में रवाना करने का हुक्म दिया। सवाल: पर्दा करने का हुक्म हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किन ज़ौजा से निकाह के बाद हुआ? जवाब: पर्दा करने का हुक्म हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह अन्हा से निकाह के बाद हुआ। सवाल: हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चौथी बीवी होने का शर्फ किसे हासिल है? जवाब: हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चौथी बीवी होने का शर्फ हज़रत हफ्सा रज़ी अल्लाह अन्हा को हासिल है। सवाल: हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुल कितनी बीवियां थीं? जवाब: हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुल 11 बीवियां थीं। सवाल: मदीना शरीफ के आखिरी सहाबी कौन थे?
جواب: مدینہ شریف کے آخری صحابی حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ تھے۔ سوال: قرآن پاک میں ہاروت اور ماروت کا تذکرہ کتنی بار آیا ہے؟ جواب: قرآن پاک میں ہاروت اور ماروت کا تذکرہ ایک مرتبہ آیا ہے۔ سوال: جنگ یمامہ کس مسلمان خلیفہ کے دور میں لڑی گئی تھی؟ جواب: جنگ یمامہ مسلمان خلیفہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے دور میں لڑی گئی تھی۔ سوال: حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ عنہ نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے بیعت کیوں نہ لی؟ جواب: حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ عنہ نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے بیعت اس لیے نہیں لی کیونکہ ان کا نام خلافت کے لیے پیش کیا جا رہا تھا۔ سوال: طوفان نوح علیہ السلام کے بعد سب سے پہلا شہر جو آپ علیہ السلام نے آباد کیا وہ کون سا تھا؟ جواب: طوفان نوح علیہ السلام کے بعد سب سے پہلا شہر جو آپ علیہ السلام نے آباد کیا وہ جدان تھا۔ سوال: قیامت کی نشانیوں میں کس جگہ سے آگ نکلے گی؟ جواب: یمن سے آگ نکلے گی جو لوگوں کو ان کے محشر کی طرف گھیر کر پہنچا دے گی۔ سوال: بحری بیڑا کس کی ایجاد ہے؟ جواب: بحری بیڑا حضرت سلمان علیہ السلام کی ایجاد ہے۔ سوال: آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے سراقہ کے لیے کیا بدعا کی اور اس کا گھوڑا کتنا زمین میں دھنسا؟ جواب: بخاری کی روایت میں ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے سراقہ کے لیے یہ بدعا کی، ترجمہ: اے اللہ اس کو پچھاڑ دے۔ اور ایک روایت میں ہے کہ آپ نے فرمایا: اے اللہ ہم کو تو کفایت فرما جتنا تو چاہے۔ فوراً سراقہ کا گھوڑا گھٹنوں تک، دوسری روایت میں ہے کہ پیٹ تک زمین میں دھنس گیا۔ سراقہ نے عرض کیا: یقیناً تم دونوں نے میرے لیے بدعا کی ہے، آپ دونوں حضرات میرے لیے اللہ سے دعا کیجیے کہ میں عہد کرتا ہوں کہ جو شخص آپ کو تلاش کرتا ہوا ملے گا اس کو واپس کر دوں گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرما دی۔ سوال: عیسائی کس انجیل کو انجیل نہیں مانتے؟ جواب: عیسائی انجیل برناباس کو انجیل نہیں مانتے۔ سوال: وہ کون سا فرشتہ ہے جن کی دونوں آنکھوں کے درمیان پورا قرآن مجید لکھ دیا گیا ہے؟ جواب: حضرت اسرافیل علیہ السلام کی دونوں آنکھوں کے درمیان پورا قرآن مجید لکھ دیا گیا ہے۔ سوال: کون سی بیماری ہے جس کا علاج صرف دوسری شادی ہے؟
जवाब, माशरती बीमारी है जिसका इलाज सिर्फ दूसरी शादी है। सवाल, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहलत का सदमा बर्दाश्त न करते हुए कौन से सहाबी इंतकाल कर गए थे? जवाब, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहलत का सदमा बर्दाश्त न करते हुए सहाबी हज़रत अब्दुल्ला बिन अनीस रज़ी अल्लाह अन्हु इंतकाल कर गए थे। सवाल, मुशरिकीन व कुफ़ार की छोटी नाबालिग औलाद आखिरत में किस जगह रहेंगी? जवाब, मुशरिकीन की नाबालिग औलाद सही कौल के मुताबिक जन्नत में जाएंगे और ये अहले जन्नत के खादिम होंगे। सवाल, किस अमल से शहादत का मर्तबा हासिल होता है? जवाब, बावजू रहने से शहादत का मर्तबा हासिल होता है। सवाल, इस सहाबी का नाम बताएं जिसने अपने मुनाफिक बाप को खुद कत्ल करने की पेशकश की थी। जवाब, अब्दुल्ला बिन अब्दुल्ला ने अपने बाप अब्दुल्ला अबी को खुद कत्ल करने की पेशकश की थी। सवाल, हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह अन्हु की खिलाफत का दौरानिया कितना था? जवाब, हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह अन्हु की खिलाफत का दौरानिया 2 साल 3 महीने 11 दिन था। सवाल, बसरा का शहर किसके दौर में आबाद हुआ था? जवाब, बसरा का शहर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के दौर में आबाद हुआ था। ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं और चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। शुक्रिया।